लड़कियां उस वक्त तक घूरना पसंद करती हैं जब तक वो खुद घूर ना रही हो। जिस पर आप भरोसा नहीं करते उससे मोहब्बत कभी ना करें। अगर आप थकावट महसूस कर रहे हैं तो आपको कम से कम 15 मिनट की नींद की जरूरत है। जब कोई आपको मुतासिर करने की कोशिश कर रहा होता है तो इसका मतलब ये होता है कि वो आपसे पहले ही मुतासिर हो चुका है। आप जितना ज्यादा सोचेंगे आपका दिमाग उतना ही ज्यादा ऑक्सीजन आपके खून में से इस्तेमाल करेगा। अपना अच्छा वक्त उन्हीं को दो जो आपके बुरे वक्त में आपके साथ खड़े हों। पानी में गिरने से किसी की जान नहीं जाती, जान तब जाती है जब तैरना ना आता हो। तमाशा लोग नहीं, हम खुद बनाते हैं अपनी जिंदगी का, हर किसी को अपनी कमजोरी बताकर। मैं अब ऐसे लोगों से बचकर रहता हूं जिनके दिल में भी दिमाग चलता है। अगर पेट भरने का नाम ही जिंदगी है तो ये काम तो आवारा कुत्ते भी कर लेते हैं। मेरे बाद किसी को भी अपना कर देख लेना, तेरी ही धड़कन कहेगी उसकी वफा में कुछ और ही बात थी। वक्त भी लेता है करवटें कैसी कैसी, उम्र इतनी तो नहीं थी पर सबक बहुत सीख लिया। जब किसी के साथ उम्र भर का रिश्ता निभाना हो तो अपने दिल में एक कब्रिस्तान बना लो जहां उसकी गलतियों को दफना सको। कोई वकालत नहीं चलती जमीन वालों की जब फैसला आसमां से उतरता है। मेहनत करने वाला कभी भी भूखा नहीं मरता और बुरी नीयत वाले का कभी पेट नहीं भरता। बोलने से पहले अगर सोचा जाए तो फिर पछताना नहीं पड़ता। बाप का कारोबार जब बेटे ने संभाला है, बेटा समझ रहा है कि उसने बाप को पाला है। उन जख्मों को भरने में वक्त लगता है जिनमें शामिल हो अपनों की मेहरबानियां। हर किसी में खामियां तलाश करने वाले शख्स की मिसाल उस मक्खी जैसी है जो पूरा जिस्म छोड़कर जख्म पर ही बैठती है। नाराजगी भी एक खूबसूरत रिश्ता है, जिससे होती है वो दिलो दिमाग दोनों में रहता है। मजाक और पैसा सोच समझ कर उड़ाना चाहिए। जो लोग बड़ा दिल करके जिंदगी में जीते हैं उनको धोखे भी बड़े ही मिलते हैं। बोलना सीखिए वरना जिंदगी भर सुनना पड़ेगा। हवा को आता है हुनर जलाने का भी और बुझाने का भी। रोशन होना है या राख होना है ये तुम पर मुनस्सिर है। तकब्बुर उसे ही होता है जिसे बिना मेहनत के सब कुछ मिल जाता है। जो अपनी मेहनत से अपनी मंजिल को हासिल करता है वो दूसरों की मेहनत की कदर को जानता है। समझदार इंसान वो नहीं जो ईंट का जवाब पत्थर से देता है, बल्कि समझदार इंसान वो है जो फेंकी गई ईंट से आशियाना बना लेता है। छोड़ दिया मैंने लोगों के पीछे चलना, क्योंकि मैंने जिसे जितनी ज्यादा इज्जत दी उसने मुझे उतना ही गिरा हुआ समझा। खुश रहने का मतलब ये नहीं कि कोई दुख नहीं है, बल्कि खुश रहने का मतलब यह है कि आप अपने दुख में भी मुस्कुराना सीख गए हैं। जुबान और दिमाग तेज चलाने से रिश्तों की रफ्तार धीमी पड़ जाती है। ठोकरों से गिरो तो कोई बात नहीं, बस किसी की नजरों से मत गिरना। जरा देखना दरवाजे पर कोई कुछ देने आया है। जख्म हो तो रख लेना, इश्क हो तो दफा कर देना। मत पूछो मेरा कारोबार क्या है, वफादारी की छोटी सी दुकान है धोखे के बाजार में। धुआं दर्द बयां करता है और राख कहानियां छोड़ जाती है। कुछ की बातों में भी दम नहीं होता और कुछ की खामोशियां भी कहानियां छोड़ जाती हैं। चाबी से खुला हुआ ताला बार बार काम आता है, लेकिन हथौड़े से खुला हुआ ताला फिर कभी काम नहीं आता। इसी तरह रिश्तों के तालों को नफरतों के हथौड़े से नहीं, बल्कि मोहब्बत की चाबी से खोलें। बचपन के खिलौने ने आखिर आज मुझसे पूछ ही लिया कि कैसा लगता है जब कोई खेल कर चला जाता है। बाहर से पुरसकून दिखने के लिए अंदर से बहुत लड़ना पड़ता है। दुनिया सिर्फ पैसे वालों की चमचागिरी करती है, वरना रिश्तेदार तो बेकारियों के भी होते हैं।
اپنے اگلے قدم کو ہمیشہ خفیہ رکھو، کیونکہ دل سے چاہنے والا کوئی ہو یا نہ ہو، لیکن برا چاہنے والے دنیا میں بہت ہوتے ہیں۔ نیند اور ضرورتیں دنیا میں کبھی پوری نہیں ہوتی۔ جو جتنی سہولتوں میں ہے وہ اتنا ہی مشکلوں میں ہے۔ خوبصورت سوچ انسان کو اور خوبصورت بنا دیتی ہے۔ بڑی مشکلوں سے گزرا ہوگا وہ شخص جو رونے والی باتوں پر بھی مسکرا دیتا ہے۔ زخم کھانے کی کوئی عمر نہیں ہوتی، ہر عمر کے اپنے اپنے زخم ہوتے ہیں۔ ہر شخص کے پاس اپنے اپنے معنی ہیں، خود کو چھوڑ کے بس دوسروں کے لیے آئینے ہیں۔ جو کپڑا رنگ چھوڑے اسے جسم سے اتار دو، جو انسان رنگ بدلے اسے دل سے اتار دو۔ بچ کر رہنا ان لوگوں سے جن کے روز رنگ بدل جاتے ہیں۔ جب تک مطلب ہے تب تک ساتھ رہتے ہیں، پھر ان کے بات کرنے کے بھی ڈھنگ بدل جاتے ہیں۔ آدمی کی سوچ اور نصیحت حالات کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہے۔ چائے میں اگر مکھی گر جائے تو چائے کو پھینک دیتے ہیں، لیکن اگر گھی میں مکھی گر جائے تو مکھی کو پھینک دیتے ہیں۔ 2 ہاتھ سے ہم 50 لوگوں کو نہیں مار سکتے، لیکن 2 ہاتھ جوڑ کر ہم کروڑوں لوگوں کا دل جیت سکتے ہیں۔ منزل ٹھیک ہونی چاہیے۔ کام تو دھیمک بھی دن رات کرتی ہے، لیکن وہ کسی کا فائدہ نہیں بلکہ نقصان کرتی ہے۔ کھیل ختم ہونے کے بعد شطرنج کے سبھی مہرے ایک ہی ڈبے میں رکھے جاتے ہیں۔ قابلیت اتنی رکھو کہ تمہیں ہرانے کے لیے کوششیں نہیں سازشیں کرنی پڑے۔ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھنا کہ صحبت بچوں کی خراب ہوتی ہے، لیکن بدنامی ماں باپ کی ہوتی ہے۔ غم میں صرف 1 انگلی آنسو پوچھتی ہے، لیکن خوشی میں 10 انگلیاں مل کر تالی بجاتی ہیں۔ یہی ہے پیارے زندگی، دکھ میں کوئی نہیں اور سکھ میں سب ہیں ساتھی۔ غریب سے قریب کا رشتہ بھی چھپاتے ہیں لوگ، اور امیر سے دور کا رشتہ بھی بڑا چڑھا کے بتاتے ہیں لوگ۔ بارش کی بوندیں بھلے ہی چھوٹی ہوں، لیکن ان کا لگاتار برسنا بڑی بڑی ندیوں کا بہاؤ بن جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارے چھوٹے چھوٹے اچھے کام ہماری زندگی میں بڑا بدلاؤ لانے کا سبب بنتے ہیں۔ کسی کے ساتھ برا کر کے کبھی خوش مت ہونا، کیونکہ یہ وہ گناہ ہے جس کا حساب کبھی نہ کبھی ہونا ہی ہونا ہے۔ پرانے زمانے میں لوگ ایک دوسرے کی ہمت بڑھاتے تھے، لیکن آج کل لوگ بلڈ پریشر بڑھاتے ہیں۔ آپ کو ڈبونے کے لیے دنیا میں کچھ ایسے لوگ بھی بیٹھے ہیں جن کو آپ نے کبھی تیرنا سکھایا تھا۔ اگر کوئی ناراض ہو جائے تو منانا بری بات نہیں، لیکن منانے سے پہلے یہ ضرور دیکھ لینا کہ وہ ناراض ہے یا پھر تم سے بیزار ہو گیا ہے۔ عادتیں اچار نہیں ہوتی کہ ڈال لی جائیں، عادتیں تو دھیمک ہوتی ہیں، یہ لگ جایا کرتی ہیں۔ زندگی میں 2 کام کبھی مت کرنا، جھوٹے انسان سے محبت اور سچے انسان کے ساتھ ٹائم پاس کبھی مت کرنا۔ ایسے مرد کو عورت اپنا سب کچھ دے دیتی ہے جس میں یہ 2 عادتیں ہوں، جو اس عورت کی عزت کرتا ہو اور کبھی بھی اس سے چلا کر بات نہ کرتا ہو۔ ایک بات یاد رکھنا، اگر سپنے تمہارے ہیں تو انہیں پورا بھی تم نے خود ہی کرنا ہے، نہ تو لوگ تمہارے حساب سے ہوں گے اور نہ حالات۔